भी नहीं। अब मैं दावा दूंगा जनाब अलामा मोहम्मद अब्बास कुमी साहब आप लाहौर को के जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हुसैनियत, यजीदियत, बार दुश्मनान अहले बैत पे लानत, बुलंद तर सलावत। अपने अपने मरहूमी और इस इलाके जितने सादात मोमिनीन अजदार वाइजीन जाकिरीन शोहदा बानियान आजादारान ढेर सारे तुहाडे मुतल्लकीन गिणे सब पजीरे नहीं फर इलाके जितने सादात मोमिनीन अजदार वाइजी जाकिरीन शोहदा बानियान मातमियान अजादारान और वो खुशकिस्मत लोग जिन्हें इस इलाके इमाम बरगाह दियां बुनियादा रखी अजदारी की बुनियादा रखी या हुसैन दी सदावां बुलंद कीतियां पाकां दे ज़ेरे साए चले गए उन्हां सारयां दे दर्जात दी बुलंदी वास्ते खलूस नाल सलवात जितने तुसां मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम शरफा अज़दार आराम छोड़ के पाक रसूल दी दुखी थी पाक रसूल दी जख्मी थी सारे चेहरे इंतहाई जीरत तशरीफ फरमाए एक बंदे ने भी त्योहार की थी दिली मैं सुनी बाकी शायद सुनया नहीं ते शाला किसे दी थी दुखी ना कोई हाय करे ना करे किसे दास उतरे ना तरे पता उससे प्यो रोंदा जिस दी थी दुखी होवे और इस दुखी दिन च एक दुखी जुमला तुहाडे तक पहुंचाना चाहना हो सके तो दिल ते लिख लो जितना तुहाडा दिल करे ना सुबह दे नमाज तो बाद मुसल्ले ते बैठ के रोवण वास्ते रो सकते हो
कि खानदान अहले बैत दी अपनी किस्मत इनां दी हर दी दुखी है। मैं गिण देना तू हाय चकर पाक रसूल दी दी दुखी जितने दिन बापी तो बाद जींदी रही तड़पदी रही एक भी सुख दा सा ना आया आखिर त्रै जमादी सानी दुखा तू जिंद छुड़ा गई ते कुरान मजीद ते हाथ रख के आख सकते हैं कब्रे च भी किसे आराम नहीं लैण देते। इन्हां बच्चियां दसना चाहना अगर कोई न मने हाजी वापस आ रहे ना किसी हाजी को चले जाओ वखरे बैको ना को तेरा मजहब तैन नसीब मेरा मजहब मैं नसीब तू हज ते गया हूं मैं तो हिक्का गल पूछनी है मदीने जो गया हूं कदें पाक रसूल दी पाक धी दी कबर वेखी आओ जे नहाए कर लेने तो अजर महफूज है। मौला अली अलैहि सलाम दियां धीआं दुखी बसारा दरबारा ते जिंदाना जरूरदियां रहियां अगले दो जुमले ते तुहाडी हाय ने निकली तुहाडा ज़मीर परेशान हो सी। इमाम हसन दियां धीआं दुखी जिन्हां ने जिंदगी भर बाबे दे जनाजे च लगे हुए तीर न भुले जिन्हें हाय ने की गल पूछ लवा थोड़े को साडे जनाजे ते कोई वट्टा जसर से बर्दाश्त करदे हो सारिआं तों पुछिआ असा अपने जनाजे ते वट्टा बर्दाश्त नहीं करदे कितने सियाणे दे सामने मैं आख्या इमाम हसन दे जनाजे ते तीर ओ भी मदीने दे सारे तो आए थोड़े बंदिआं कीती है दुनिया भावे भुल जाए धीआं नहीं भुल सकदियां जिहड़ी हाथ नाल छिकेंदियां रहीं इमाम हसन दियां धीआं दुखी जिन्हां जिंदगी भर बाबे दे जनाजे च लगे तीर न भुले ते इमाम हुसैन दियां धीआं ते दुखां दी याद मुक गई ते सतवें इमाम दियां धीआं रुल गईआं कोई किदाएं कोई किदाएं कबरां नाल कबरां न रलियां सद भरे दियां टुर गईयां हाय रजा हाय रजा हाय रजा जिहड़े पाक सैन उस उजड़े ते लुट्टे घर दा पुरसा देवे तशरीफ ले सारे ख्यालात तो बेनियाज हो के अपनी अपनी कबूलियत इबादत और हाजत रवाई वास्ते भी सलवात अशरफिल अंबिया वाल مرسلین ابوالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين لعنت اللہ علی آدائہم اجمعین اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم حسین منی وانا من الحسین صلوات ما شاء
انشاءاللہ انتہائی پرز عقیدت اور پرز روحانیت ماحول ہے، ہر چہرہ زیرک خدا نات شریف فرما ہے، اور میں اللہ کا شکر ادا کر رہا ہوں اس امام بارگاہ وچ تھوڑی زیارت نصیب ہو گئی، اور بانیان واسطے دعا ہے، تھوڑے واسطے دعا ہے، مالک المحبت مودت ولایت مولا علی علیہ السلام دی نصیب رکھے، اور کریم کربلا دی زاداریاں تو نصیب رہے، مالک الملک اللہ قادر مطلق اللہ علی کل شیء قدیر اللہ عزتداراں دی تے عزتداری دی حفاظت فرمائے۔ میں جناب دے سامنے حدیث پڑھی ہے، ان ایام دی نسبت نو مد نظر رکھ دے، کیونکہ ایام آزاد جاری ہیں، ایام آزاد مانا ہے دکھاں دے دن یا دکھیاں دے دن، انہاں دنوں وچ جس موضوع دی ضرورت ہے خاص کر انہاں بچیاں واسطے وہ ہے حسینیت، امام حسین علیہ السلام۔ میں نہ چاہے تھوڑے چہرے تو کوئی منت دے عمل نہیں ملیا، تو میرے موضوع وچ ہے امام حسین علیہ السلام، باواز بلند صلوات کسے شخصیت پہ بحث کرنی ہوئے نا جی، وہ دی عزت کیا ہے، عظمت کیا ہے، شرف کیا ہے، مقام کیا ہے، منزلت کیا ہے، تو جب تک اس کے دو پہلوؤں پہ بحث نہیں کرنی شخصیت دی عظمت واضح نہیں ہونی۔ ایک نسب، ایک حسب۔ نسب مانو دا خاندان، بھی بندہ نانکیوں داد کیوں کیڑے افراد نال متعلق ہے۔ حسب مانو دا ذاتی کردار، وہ دے اپنے کام کی ہو جائے، وہ دا کردار کیسے، تو سا اپنے ڈیرے تے بیٹھے ہو، کوئی شخصیت تو زیر بحث ہوئے اس تے تو سا یہ دو پہلوؤں تے بحث کرنی، پہلے بحث کر سو بھی نانکیوں داد کیوں کیڑے افراد نال اس دا تعلق، جن اس تے بحث کرو گے نا یہ ہے نسب، پھر بحث کرو گے کہ ذاتی کردار کیسے، اس کا عمل کیسے، اس کی اخلاقیات کیسے، ایدی مہمان نوازی کیسے، اس کی ڈیرے داری کیسی، اس کی غریب پروری کیسی۔ آواز میری آ رہی ہے؟ اچھا اچھا، یہ جی بحث کرو گے ان سے دیر دن حسب نصب تے سب دا میں جناب تک پہنچا لیا، جناب نے بہت لطف انداز سماعت فرمایا، اے دو لفظ ذہن وچ رکھو، ہن ایک فرق وظیفہ،
اللہ الرحمن الرحیم اثر نو گفتگو کسی شخصیت تے بحث کرنی ہوئے میں پھر ابتدا پہ کر میں پہلی گفتگو تے اپنے دماغ نہیں ہے بس سارے سنے آواز اچھی کرو جی استاد جی آواز اچھی کرو کسی شخصیت تے بحث کرنی ہوئے عزت عصمت شرف کیا ہے دو پہلوؤں تے بحث کر سو تے شخصیت واضح ہو ایک نسب ایک حسب نسب مانا خاندان حسب مانا ذاتی کردار گل اس سے کہتے ہیں تم ڈیرے تے بیٹھے ہو کسی بندے تے بحث پہ کر دے ہو یہ تسے بحث کرنی ہے ذات کیوں نان کیوں کیڑے افراد نال متعلق ہے وہ ذاتی کم کیسے تا جا کے شخصیت واضح ہو سی نسب نسب تے حسب تو سمجھ گئے ہون ایک فرق ہے چٹے دوں آپ کوئی انکار نہیں کر سکتا جیڑے ہیں اسا اسا تو مراد کون جیڑے ہیں اسا کون غبان البیت بولے کہ موالیان جناب علیہ السلام شیعان حیدر قرار جیڑے ہیں اسا ساڑا دل کردہ گھروں نکلی تے آنکھی یا حسین ساڑا دل کردہ گھروں نکلی تے آنکھی سا سا نال آنکھی ہوں تو سارے جلے حالج بیٹھے ہو بار بیٹھے ہو میرے تھوڑے جے امام حسین دا نہ اچھا چانا ہے میرے واسطے نہیں چانا اپنے واسطے چانا ہے ایتھو چاہو گے تو ایتھے لکھی جائے گا استائید کیتی آئی ذرا چہرے در رونق لے ہو ایتھے تھوڑے جے محبت و مدد اظہار فرماؤ تے پھر میری گفتگو تے تھوڑے جے توجہ فرماؤ ساڑا دل کردا ہے گھروں نکلے دا کہ یا ہور زور لانا ہے ساڑا دل کردا ہے گھروں نکلے دا کہ یا سا سا نال آکھے یا گلی گلی آکھے یا جڑے نہیں آکھنے انہاں دی شان ود نہیں ہونی جن آکھنے انہاں دی شان ودنی ہے ساڑا دل کردا ہے گھروں نکلے دا کہ یا سا سا نال آکھے یا گلی گلی آکھے یا جتھوں تائیں پہنچی آکھے یا بھاوے کوئی بمب مارے تاوی آکھے یا بھاوے کوئی گولیاں مارے تاوی آکھے یا بھاوے کوئی زبانہ کٹے تاوی آکھے یا بھاوے کوئی وطن چھڑائے تاوی آکھے یا ساڈی روح تے جان یا ساڈا ذریعہ نجات یا سا سا نال یا اگلا جملہ جیڑا سنے گا چیرا گل گلا مر کھلے گا اس سان حرام سمجھئے جس نال یا حسین نہ نکلے اے ساڈا مذہب اے ہے بیٹا بیٹا تو میری گل کوئی نہیں سنی کوئی نہیں سنی اے ساڈا مذہب کہ سا سا نال یا گلی گلی یا ہر لمحے یا تے لوگ کا دن نہ کوئی نہ لے لوگ تو ترجمہ آپ کر لو لوگ کیا دے نہ ہی کوئی نہ لے گل ختم ہو جائے ٹھپی جائے سائی کوئی نہ کٹے فرق سمجھ آ گیا ساڈا مذہب ہے گلی گلی یا حسین سا سا یا حسین اس سا نو حرام سمجھے جس نال یا حسین نہ نکلے تھوڑے چہرے تے رونق نہیں آ رہی میں گل ذرا وچ درمیان روک کے کر لینا تے پھر سفر جاری رکھنا چونکہ میں توجہ تو جو کدی آکھی نہیں اے جا سندی ہے اے جا ٹھردی ہے ہن اے جا کھلدی ہے جس بندے دے چہرے تے رونق نہ آئی میں جے سمجھے سا او ایتھے بیٹھا ہے دماغ ایتھے نہیں ہے یا کسی ہور شخصیت دے انتظار وچ ہے ٹھیک ہو گیا جی لو جی گفتگو پھر شروع ساڈا مذہب سا سا یا حسین گلی گلی یا حسین لوگ دے نہ کوئی نہ لے فرق سمجھ آ گیا لے آؤ ہن میں دعوت دینا فقہا نو مورخین نو محدثین نو مدققین نو شیخ القران نو شیخ الحدیث نو شیخ الاسلام نو میں بریلیاں نو دایاں دیوبندیاں نو اہل حدیث سب نو دعوت دینا آؤ او ولیمے تے اکٹھے ہوویں تے سبحان اللہ بھائی ولیمے تے جمع نہیں ہوویں
ولیمے تے جمع ہوویں تے او قدرا اس گل تے جمع ہو جائیے جگہ دا انتخاب خود کر لو کعبے چل دے تو بسم اللہ مسجد نبی چل دے تو بسم اللہ کربلا مولا چل دے تو بسم اللہ نجف شریف چل دے تو بسم اللہ تواڈے چہرے تے رونق نہیں آ رہی پھر شروع کردا کعبے چل دے تو بسم اللہ مسجد نبی چل دے تو بسم اللہ کربلا چل دے تو بسم اللہ نجف شریف چل دے تو بسم اللہ سامرے چل دے تو بسم اللہ قاسمین چل دے تو بسم اللہ مسجد مقدس چل دے تو بسم اللہ قوم چل دے تو بسم اللہ اپنے ملک جا جو داتا دربار تے چل دے تو بسم اللہ جیڑی جا پسند کر لو مولانا جیڑی جا پسند کر لو اور رل کے بہ وینے آو سارے رل کے نہیں تو آخنا تو میں کہ چلنا سارے رل کے کون فقیر محدث شیخ القران شیخ الحدیث شیخ الاسلام بریلوی دیوبندی والے سارے رل کے بہ وینے ہاں تے کریے کی آدھ وچکار رکھیے قران مجید جس میری گفتگو سنی نہیں وہ خود پریشان ہوئے گا داد دی میں نہیں ضرورت سارے ہو جائیے اکٹھے تے رل کے بہ کے رل کے بہ کے ادب کر رکھیے قران مجید تے کریے کی قران حدیث تاریخ تفسیر سامنے رکھ کے امام حسین علیہ السلام دے نسب تے حسب تے بحث کر لینے ہاں امام حسین علیہ السلام دے نسب تے حسب تے بحث کر لینے ہاں تے جے بالقران بدیانت بالانصاف نتیجہ اے نکلے بھائی چپ کر جانا چاہیے دا اساں تواڈے نال کر وساں چپ جے صاف خون پھڑک پھڑک کیا کہ نہیں اتنے عظیم محسن دی چوکھٹ تے سر جھکانا ہی چاہیے دا مر تو وی گھر نہ بو باہر نکل ساڈے نال گلی گلی آکھ گلی گلی آکھ گلی گلی آکھ ساڈے نال رل کے گلی گلی آکھ لو جنا ہن ساڈا اس موضوع تے گفتگو پہنچ گئی نسب تے حسب میں مطمئن ہو جاواں کہ ہر بندہ میری گل سن رہا ہے نسب تے حسب تے بحث کرنی امام حسین علیہ السلام تاکہ بچے سمجھ جان کہ حسینیت کیا ہے تے اساں کی وجہ کر دے نسب تے حسب تے بحث اس تو کے موضوع اتنا طویل ہے جس سے اشرا پڑھیا جا سکتا ہے اشرا ایک نہیں کئی اشرے پڑھے جا سکتے ہیں لیکن میں نے اشارے نہ چلنا اشارے نہ پتہ نہیں تو کتنا لوتھ لے سو العاقل تکفی الاشارہ عقل مند بندے نے اشارہ کافی ہوندا شروع کریے جی آوے زمانہ قرآن سامنے رکھے حدیث سامنے رکھے تفسیر سامنے رکھے سب سامنے رکھ کے انصاف اور عدالت نال سن کٹ کے دکھائے امام حسین دے دادے حضرت ابو طالب یا کسی دا دادا ہے جس بندے تائید نہ کیتی ہو تو زمین پریشان ہوئے گا امام حسین دے دادے حضرت ابو طالب یا کسی دا دادا ہے امام حسین دی دادی جناب بنت اسد سلام اللہ علیہا جی کسی دی دادی ہے ہن اگلی جملہ اکسن تو چہرہ کھلوے سی اور کٹ کے دکھاؤ امام حسین دے نانے جناب سید المرسلین یا کسی دا نانا ہے امام حسین دی نانی جناب ملیکہ دولتاب جی کسی دی نانی ہے اتھے آ کے میں شعر پڑھنا چاہتا ہوں کمال ہے شیر دے اندر دو مصرے ایک مصرے تے نانی دا ذکر ایک مصرے تے نواسے دا ذکر یعنی نانی تے نواسے دا ہکے جگہ تے تذکرہ تے تاریخ تے نچوڑ پورے دا پورا امام حسین مولد حسب اس مصرے چھپے ہوئے جے تیار ہو تے پڑھ دینا او مال اسلام نے بانٹا مال اسلام نے بانٹا جب تک تھوڑے چہرے تے رونق نہیں آئی میں مصرع مکمل نہیں کرنا تے چہرے تھوڑے انج رہے نا انج میں بھی چپ کر کے بیٹھا تھا مال اسلام نے بانٹا مال کس دا ونڈیندا رہیا جناب ملکہ دولت دا امام حسین دی نانی دا لے مال اسلام نے بانٹا تو ہزاروں موجود ہزاروں موجودہ ترجمہ کر دے مجھے سانو دیو بھوک کھا گئی فاکے کھا گئے اور دو مصرے واسطے تیار رو فضا جنت بنے گی اور مال اسلام نے بانٹا تو ہزاروں موجود اور خون اسلام نے مانگا تو 72 نکلے
जोर लगाओ जोर ठीक हाँ सही किस गल पहुंच गई जी फिर शुरू करी इमाम हसन मौला दादे तो मुतालिब जे किसे दादा है बच्चों तुसे याद करो दादी जनाब बिनते सलाम अल्लाह जी किसे दादी है इमाम हसन दे नाने पाक रसूल हुजूर जे किसे नाना है ओए लख लख सलाम नानी जनाब खदीजा कुबरा जी किसे नानी है हुन अगले ते भी तोले चेहरे ते रौनक नाई तो हुन मेरी किस्मत होई इमाम हसन दे बाबे जनाब अली जे किसे बाबा है इस जगह ते मैं भी चलदा थोड़ा जिहा मैं जरा अपना इम्तिहान भी लेना तो इम्तिहान ही लेना कौन है इमाम हुसैन दा बाबा जो अमीरुल मोमिनीन है जो बाबुल उलूम है जो ताजी औलिया है जो साबित कदम है जो जहदुल मुनाफिकीन है जो हिर्जुल मोमिन जो थोड़ी मुस्कुराहट ले आओ जो अमीरुल मोमिनीन है जो बाबुल उलूम है जो ताजी औलिया है जो साबित कदम है जो जहदुल मुनाफिकीन है जो हिर्जुल मोमिनीन है जो खबर दो जहां है जो दाफिल बला है जो जाकिर अकबर है जो रासिक फिल इल्म है जो जौज बतूल है जो साफी कौसर है जो शेर खुदा है जो सिद्दीक अकबर है जो जामिन रोजे जसा है जो ताहिर अतहर है जो जाहिर अजहर है जो आली कदर है जो गजनफर है जो फरूक आजम है जो कसीम नारे वाल जन्ना है जो करार करे फरार है जो लायक मिंबर व सलवात है जो मुहसिन इस्लाम है जो हादी दीन है जो यासूबुल मोमिनीन है हाले तुहाडे चेहरे नहीं खिले शायद मेरे अलावा कोई होर मौला दे लक्का पड़दा तो सारे उठे हुआ आओ मैं तुहानू दसा कौन इमाम हुसैन दा बाबा जो अमीनुल्लाह है जो बाबुल्लाह है जो तकदीरुल्लाह है जो समरतुल्लाह है मौलवी नहीं को वलीउल्लाह नहीं पे पछता अमीनुल्लाह है जो बाबुल्लाह है जो तकदीरुल्लाह है जो समरतुल्लाह है जो जंपुल्लाह है जो हबलुल्लाह है जो खैरतुल्लाह है जो दलीलुल्लाह है जो जिक्रुल्लाह है जो रहमत चेहरे पड़ता रासा कहने कहने खिलता जा रहे जो रहमतुल्लाह है जो जीनतुल्लाह है जो सिरुल्लाह है जो शाखर बिल्लाह है जो सिबकतुल्लाह है जो जामिन खल्किल्लाह है जो तालिब मरसातुल्लाह है जो जिल्लुल्लाह है जो ऐनुल्लाह है जो गलबतुल्लाह है जो फजलुल्लाह है जो कुदरतुल्लाह है जो कलाम राकेन है इमाम रासिखीन है इमाम जाहिदीन है इमाम साजिदीन है इमाम शाकरीन है इमाम सादिकीन है इमाम साबिरीन है इमाम तय्यबीन है इमाम ताहिरीन है इमाम जाहिरीन है इमाम आलमीन है इमाम गालिबीन है इमाम फायजीन है इमाम कायमीन है इमाम करबीन है इमाम मुबशरीन है इमाम मुनसरीन है इमाम मुहिदीन है जो इमाम मुत्तकीन है अगर हाले भी चेहरे नहीं खिले तो हो रगे लगे वे नया इतना आजीम है मेरे मौला हुसैन दा बाबा जिसनु आदम नसब दे हब्बा नहीं मिलती इतना सफर में कराया ना हाले भी किना चेहरे का रौनक नहीं है जो बदर दा फाते जो ओहद दा मर्दे मैदान जो खंदक दा कुल्ले इमां जे रसूल पाक ने सद मार के आखिया या ज़ैगम अल मुहम्मिन या नासिर अल नबी या फारिक अल क़तायब या क़ातिल अल नबी या दाफी अल नवायब या कुव्वत अल कवी या काहिर अल अदुव या वाली अल वली या मज़हर अल अजायब या मुर्तज़ा अली क्यों भाई इमाम हुसैन दा बाबा कौन है जनाब अलैहि सलाम आवे जमाना कट के विखाए इमाम हुसैन दी मां हालेलुया लवायत सब मैं अफसोस ही है मैं इमाम हुसैन मौला दी मां दा लफ्ज़ आखा थोड़ी चेहरे दी जरत तब्दीली ना आए
जरा भी ऐसा एहसास नजर ना आ। कौन है मां जनाबे सैयदा तैयबा ताहिरा ज़किया तकिया नकिया राज़िया मर्ज़िया आलिमा आबेदा साजिदा राकिया मुहद्दिसा मुहद्दसा शरीफा मुशर्रफा करीमा मुकर्रमा अजीमा मुअस्मा शफिया रोज़े जसा मरियम कुबरा सिद्दीका पाक बतूर सैयदुन निसाल आलमी अलकबात सुन ले किसी के चेहरे तब्दीली आई किसी ते नहीं आई अगर बीबी का ना जावा इतना उच्चा दुरूद पढ़ना है फिजा जन्नत बने उम्मुल हसन उम्मुल हुसैन उम्मुल हसनैन उम्मु सिबतैन उम्मे अबी हसन फातिमा ज़हरा जिन्ना सारे खोल के दरूद नहीं पढ़े फिर मौका देना सैयद उतने साल आलमीन जनाब फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लो जना सफर तय हो गया दादा दादी नाना नानी बाबा अम्मा तक जमाना कट के भी आए इमाम हुसैन दे फिरा इमाम हसन जा किसी दे फिरा है हाजो सब के जावा इमाम हसन ऐन शबाब इमाम हसन दे चेहरे थे और जरा बहुत बड़ा मजमा मेरे इमाम दे सामने अपने पराए दोस्त दुश्मन ते मौला अपने इख्तियारात बयान फरमाने सुनो मैं सर बिरली चावा दा दिन नु रात कर देवा मैं चावा दा रात नु दिन कर देवा चावा दा मशरिक नु मगरिब कर देवा चावा दा मगरिब नु मशरिक कर देवा चावा दा जमीन नु आसमान बनावा तुहाडे अकीदा नहीं ते सरनीमा कर लो फरमाने मैं जो चावा जिवें चावा जिथे चावा कर सकदा जो चावा जिवें चावा जिथे करा चावा कर सकदा इमाम हसन फरमा रहे ने जो चावा जिवे चावा कर सकदा फकामल मुनाफिक विच मुनाफिक खड़ा हो गया उठी गया ते तुसा इयो जे गल्ला करदे रहंदे हो इयो जे दावे करदे रहो से गल्ला दे दावे इमाम दे तेवर बदले फरमे इन हसी अमा तस्ताहीना अन तकदी बैनर रिजाल निकल जा जा ते तुझे शर्म नहीं आती दो औरत हो के मर्दों में बैठी है इमाम हुसैन दी बहन जनाब मुसाफिर शाम दी किसी दी बहन है इत्थे मैं थोड़ा जिहा रुकना एक फर्क वाज़े करन वास्ते फर्क क्योंकि सारे तुहानू दाना चेहरे ते सी फरमाओ बजे दा नसब इमाम हुसैन अलैहि सलाम दा इहो नसब इमाम हसन अलैहि सलाम दा नसब दोनों दा बराबर है फिर इमाम हुसैन दी इनफरादियत कैसे अल्लाह तो इनफरादियत कढ़ देना बिस्मिल्लाह का ध्यान फरमा ले सुबह बिल्कुल ठीक दोनों फिर आख सकते हैं साडे दादे दा तो मुतालिब जे किसी दा दादा नहीं दोनों आख सकते हैं साडी दादी जनाब बिनते सदी किसी दी दादी नहीं दोनों फिर आख सकते हैं साडे नाने पाक रसूल जे किसी दा नाना नहीं दोनों फिर आख सकते हैं साडी नानी जनाब मलिका तौलर जे किसी दी नानी नहीं दोनों भाई आख सकते हैं साडे बाबे जनाब अली जे किसी दा बाबा नहीं दोनों भाई आख सकते हैं साडी मां जनाब इस पाक हुसैन जी किसी दी मां नहीं इमाम हसन आख सकते हैं मेरे फिरा हुसैन जे किसी दा फिरा नहीं इमाम हुसैन आख सकते हैं मेरे फिरा हसन दा किसी दा दोनों फिरा चले आए बराबर इथू ताई दोनों चले आए एक बराबर आख लो चलो मेरी खुशी वास्ते आख लो इथू ताई दोनों फिरा चले आए थोड़ा जा उच्चा दोनों फिरा चले आए अगे आके इमाम हुसैन वध गए जेडे आख सकदे मेरे सज्जाद जिहा किसे दा पुत्र नहीं जेड़े आख सकते मेरे ज़ैनुल आबिदीन जिहा किसी दा पुत्र नहीं मेरे सैयद साजिदीन जिहा किसी दा पुत्र नहीं जो मरकज इस्मत है जिन्हां दा दिन मना रहे हैं लो जी जुमला ले थाई ज़हन च रखो मैं इमाम मौला दा हसब वास्ते एक जुमला होर आखना चाहता हूं इजाजत है थोड़ा वक्त है इमाम मौला दा एक हसब दा एक जुमला होर तुसीं तैयार हो पहले सारे चेहरे पढ़ लो एक हसब वास्ते एक मिसरा देखो काफी है ना कि खून इस्लाम ने मांगा तो बत्तर निकले काफी है लेकिन हुन मैं दूसरे अंदाज मौला हसब दा समझाना जाओ गली गली ऐलान करो जेड़ा ना सुने फिर सुनाओ जेड़ा सड़े नु सुनाई रखो क्या कि मुसलमान जो कुछ तेरे इस्लाम दा बाकी है बजाय इमाम हुसैन बाकी है हुन तू मेरे नाल इमाम हुसैन दा नाम जाना है ते मैं तो तू जवाना है जिन जमा कर लो फिक्र जमा कर लो
जेड़ा बंदा नचे सी खुद परेशान हो सी जेड़ा चे सी इत्थे हां ठर सी इत्थे लिखी वे सी फिर प्यार दा तैयारी कर लो जवान बच्चे बुजुर्ग बुड्ढे अमीर गरीब सारे तैयार हो कहंदा ना जाने जिमें मैं जमावा मुसलमान तो जो कोई तेरे इस्लाम दा बाकी ना बजा इमाम हुसैन बाकी तेरे कलमा बाकी बजा इमामे मैं पढ़ दे मैं तो पहले आखे भी तैयार होके इमाम हुसैन मौलाना उच्चा चाहना ते जोर ला के जाना मेरे वास्ते नहीं चाहना अपने वास्ते चाहना तू तो मुड़ौले जा चले अच्छा वो भी किना आखे किना नहीं तैयारी कर लो नहीं तो मैं चुप बैठ रहा था मुसलमान तेरा जो कुछ बाकी हो जाए इमाम हुसैन बाकी तेरे कलमा बाकी हो जाए इमामे तेरी अजान बाकी हो जाए इमामे तेरी मस्जिद बाकी हो जाए इमामे जेडे नाने पे चंदे जरा होर हिम्मत करो तेरा कलमा बाकी हो जाए इमामे तेरी नमाज बाकी हो जाए इमामे तेरी अजान बाकी हो जाए इमामे बच्चों तू जोर लाओ जो तेरे अजान बाकी हो जाए इमामे सैन तेरी फिका बाकी हो जाए इमामे तेरा काबा बाकी हो जाए इमामे तेरा कुरान बाकी हो जाए इमामे तेरी शरीयत बाकी हो जाए इमामे हुसैन गल सुन तुहाडी जामत खत्म हो कुछ मन न मन होर कुछ मन न मन होर कुछ मन न मन अगले साल तक जुमला तुम्हारे सेने च रहेगा होर कुछ मन न मन और तेरी निकाली नस्ल अगर अज बाकी है तो मुगज इमाम हुसैन बाकी तेरी निकाली नसल अगर बाकी है तो बजे इमामे बरेलवी तो बंदी है लिया दिस 73 फिरकियां दा कोई मुसलमान जिस वक्त तू अपने घर जाए 73 फिरकियां दा कोई मुसलमान जिस वक्त तू अपने घर जाए और तन मां बहन बीवी ते बेटी दी अगर तमीज हो जाए तो मुड़ खून साफ है तो इमाम हुसैन का शुक्रिया अदा मुड़ आख फरजंद रसूल तेरा शुक्रिया गरीब करबला तेरा शुक्रिया लो जी हाजिर मेरी तमाम हो गई गर कबूल उफ्तद जै इज्ज शरफ मेरे बात तुम्हारी पसंदीदा शख्सियत रज रज सुने रज रज दाद दिवे रज रज रवे मैं अपना फर्ज पूरा कर लिया जो मैं सोचे इमाम हुसैन मौला दा नसब ते सब इंतसार नाल जब तक पहुंचा लिया बड़ी मेहरबानी तुदा कदर फरमाई अल्लाह इज्जत बड़ी दित्ती आई उम्मत रोया बड़े अल्लाह इज्जत बड़ी दित्ती आई उम्मत कल पंजी मुहर्रम आज 26 यानी कल दो जनाजे पाका देगा एक जनाजा मदीने आई एक जनाजा शाम जनाजा सुन के तो ठंडा सा नहीं निकलिया मैं जनाब सज्जाद हिको दुख तो दसना सिर्फ एक दुख मेरे बात पढ़ने वाले पढ़ से कोई कोई रंग दसी कोई गल दसी जेडी मेरे दिन है तारी सुन लो पहला लफ्ज आता ते हाय करे अगर मुमकिन होवे तो खा गए बाजार सज्जाद नु किना सारे लाल है किना हाय कर लिए किना आंसू तरे किसी मातम का भी हाथ मार ले जब तक सारे हाय नहीं करनी मैं लफ दुराई रख लू खा गए बाजार सजाद रो खा गए बाजार इतने हाथ चाहो तो लो सारे ज्यादा रात चाहो चकड़ा नहीं इतने हाथ चाहो इतने हाथ चाह के जी आख जासू तरिया ने एक दुआ कई अपनी मांग लो अपनी मांग ली ने तो दिलों दुआ मंगो शाला किसे पुत्र नाल मां कैद ना हो
सोच बह के मतलब मैं दुआ मंगाई इस पास बुजुर्ग शख्सियत बैठे जरा सोचो भला मैं दुआ मंगाई शाला किसे पुत्र ना मां कैद ना दूई दुआ मांगा ठंड कर शाला किसे फिरा नाल भैन कैद ना हो मरवें दियो पुत्र जिंदे पासे नाल मां कड़ियां पाईया होवे नहीं बचदा फिरा जिंदे पासे नाल भैन भी कैद होवे हायो जैनुल आबिदीन इमाम तेरा हौसला साजदीन इमाम तेरा हौसला सज्जे वेदा ही बुफियां कह दे खब्बे वेदा ही मामा कह दे सामने वेदा ही छोटी भैन दे हाथ च रसिया दामन नप के दिए सजाद मैं थक गया सजाद मेरिया तलियां जख्मी हो गई मेरे खलोवण दी ताकत मुक गई है कोई परदेश जाए ना परदेश लुटिया कि उजड़िया कि तकलीफ किवें लिठी पुछदे इतना पुछदे जो दस दस के थक थोड़े जो कोई हमदर्द को बैठा तो यार अगे तो थक गया है इन्हें ना इतना परेशान करो अगे तो बड़ा दुखी है जिधर जनाबे सजाद शाम पूजड़ के मदीने आए जनाबे सजाद को बंदे आ बांधे पुछते ना है सजाद तो यह दुख किवें डिठा है सजाद तो यह मुसीबत किवें निभाई है सजाद तो यह वेला किवें डिठा एक दिन एक बंदा आया दूरों है बंदा मोमिन है जनाबे सजाद के पैर चुमे जिन्हें पैर ते शाम दे राम ते टूट टूट के जख्म दे हो जान निशान मौजूद पैर चुम के उसे एक सवाल कीते तेरे तोड़े सैयद बैठे ना उन्होंने खून की कसम वो जरूर सुने बाकी इनकी किस्मत पैर चुम के आता हाय मौला तोड़ी बाजार की मैंने भी थोड़ी बाजार सजाद बोला तड़पी आदन अली अकबर की शहादत में तू पूछ ले कासिम के टुकड़े में तू पूछ ले ओनो मोहम्मद अलाना में तू पूछ ले चाचे गाजी के कट्टे बाजू में तू पूछ ले अली असगर का तीर में तू पूछ ले बाबे का भजदे घोड़े तो लाना में तू पूछ ले सत्तर कदम तो बह के मेरी पुप्पी का तड़पना में तू पूछ ले सत्तवें कदम दे खलो के मेरी भैन दिया कातिल दिया मिन्नतां मैं तू पुछ लै मैं तू बाजार ना पुछ ओ तक नहीं मौला मेरा रोवण ते दिल ले मैं तुहाडे कोल दो जुमले सुनसा मेरे दुआ सुआवे से ओ व्यास सु मेरी निजात दा सरिया बणवे से दसो ना तुहाडी बाजार है किवें लिपी सजाद मोड़ा दे ना पुछ पैर हाथ ला के तुम दादी दी त्रुटियां पसलियां का वास्ता दसो किवें निभी सजाद भाई तड़पे हुण तुहाडी किस्मत तड़प के आ दिन बहु औखा वास्ता दित्ती मुड़ इको गल दसे ना बाजार इहो जिहा मोड़ आ गया जिथे मैं फुफी नूं ना समझाण सकदा फुफी मैनूं ना समझाण सकदी इंज करके माहौल बाजार दा बदल गया फर्श बाजार दा बदल गया दीवारां बदल दे रंग बदल गए साडे लिबास दे रंग बदल गए इही साडा मुसलमाना इस्तकबाल कीता साडे जे कोई किसे नूं समझाण नहीं सकदा एक गास तुहाडा आ गया जी अल्लाह तुहाडे कबूल फरमाए अध विचकार बाजार दे बीबी बांधी बांधी बह सजाद मौला डिठन ना कि मैं बह के बाजार मुर्गी खरीदी सजाद मौला दी अखी दा पानी मुक गया अखी दा पानी तुहाडा थोड़ा जिहा तरिया है उहदे रंग अखी दा बदल गया सैन दी नज़गा आई ना जनाबे सजाद चेहरे ते दी ओ सजाद ओए मेरे लुट्टे पूर दा मला सजाद
आखिरी सारा सजाद वह सजाद फुफी मर वी वह मरद इंज रोंद जिम्मे तू रोंदा ना जरा शीए त्या सुन इस तरह सुन जरूर लै जे आखिर मरद इंज रोंद जिम्मे तू रोंदा ना सजाद दीवार ना लग कद अम्मा बीबी बाजार इंज टुरदी है जिम्मे तू टुरदी अम्मा तेरा औखा टुरना मेरा जिगर फट गई अम्मा तेरा औखा टुरना मेरे खा गए लो जना दो मिनट ही बाकी है जे रोवन आवे तिंजे रोना है जिवें जनाजा पे उठ दो इहदे बाद जनाबे सजाद जितना जिंदा रहे पानी वेखे ना तां रोवे ना खाना वेख्या सजाद तां रोवे बच्चा वेख्या सजाद तां रोवे वांदा दरिया वेख्या तां रोवे जानवर जिबांद होया वेख्या तां रोवे कै मस्तूर दे सर ते चादर वेख्या पहले दुआ मंगिया शल नसीब रही रोंदे रोंदे जमीन ते बहवेंदे आन ते इक्को वैण करदे आन नाही जोड़ बाजार ते ज़ैनब दा बेवास बाजार च आ गई अगो शाम दिया बसदिया और ओ भैन बागी दी एक दूई दर वेख्या दियां अज ले लो बदले जग बदल औलाद अली दी आ गई लत्थी एह जई बारिश ऐ पत्थरां दी बाजार दी बदल तंग बाजार सोड़ी गली पर्देदार कैदी सदके जावा नाल निके निके बच्चे जनाबे सजाद नेड़े आई हाथ सैन दे बंधे होया सर रखे सजाद मोढ़ियां ते एडा दुखी वैण कीता शाम हल गई सर चुम गया दिए अख खोल कुरान मसाहिब दा सुन मां उजड़ी दी गाल जो पत्थरां दी बरसात दे विच गने निखड़ मावा तू रोकया दिए सजाद सकीना नहीं लभदी बाजार दी भीड़ विचाले हे मसला साड़ी आखरी जुमला ते इजाजत हुल मच गई बाजार अली दियां थियां फिर प्यादा हुल मच गई बाजार अली दियां थियां सुन लिया तुसां ते मैं पढ़ लिया हुल मच गई बाजार अली दियां थियां एक मोमना दी कन ते आवाज आई मौला अली दियां थियां ते बाजार तड़पदी बाजार आई पैरा ते डठी हाय सैन मार जवा मौला ली दी थी तू है बीबिया दी मैं सुजान हुआ मीर दी थी मैं औरत दी सदके जावा बीबी तेरे ते ढेर सारे फिरा है फिरावा दी कतार हो ते बाजारां की में सैन तड़प के आ दी मेरे मोक गए मार फिरावा हाँ मेरे मुक गए मान फिरावा जदा शाम गरीब आ गई मेरी चादर लग गई ऊ वेले थी उजड़ी बा हजर आ गई आधी जदा गाजी छणिया रो रो गया थी मेरे मुक गए मान फिरावा सलवात बार मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद जाकर असगर अली रूहानी को मोहम्मद वाले मोहम्मद का जिक्र बयान फरमाए नारे तकबीर नारे रिसालत नाराए हैदरी जी ठीक ठीक ठीक
التماسِ دعا اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب يا رب يا رب نفر قلوبنا بمصائب الحسين علیہ الصلات والسلام الہی آمین صلوات سارے صحابہ حجت دوران وارث زمانہ سرکار دے ظہور واسطے باواز بلند صلوات بانیاں نے مجلس دے مرحومین دے بلندی درجات واسطے توفیقات دے اضافے واسطے بھی صلوات پڑھو اللہم عظیم عبادت وچ بیٹھے ہو جڑیاں جڑیاں دعائیں ذہن وچ لے کے آئے ہو اپنی اپنی دعاواں دی قبولیت واسطے بھی صلوات پڑھو اللہم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویعلمہم الکتاب والحکمہ بلند تر صلوات دعا ہے خالق کائنات بحق معصومین علیہ الصلاۃ والسلام تواڈے سارے صحبان دا قدم قدم چل کے آیا مالک کائنات منظور فرماویں تمام حاضرین دا صفے آزاد حاضر ہونا مطلق العنان مدبر الامور ولی الاثر سرکار اپنی عظیم بارگاہ وچ قبول فرمائے کفش بوس عزاداران مظلوم کربلا دی اج دی صفِ عزا امام المنتظر اپنی باب الحوائج بارگاہ وچ قبول فرمائے میں جناب دے سامنے ایک آیت دا حصہ تلاوت کیتا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ میرے تے تواڈے نبی دے بارے اللہ کہہ رہے ہیں پنجابی ترجمہ کر رہے ہیں اللہ کہہ رہے ہیں میرا محبوب میں تنو دنیا تے کتاب پڑھن واسطے نے بھیجا پڑھان واسطے بھیجا بہت اچھا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ کتاب و حکمت دا متعلم بنا کے نہیں بھیجا معلم بنا کے بھیجا اگلا میں بڑا ممنون ہوں تساں بڑی دیر تو بیٹھے ہو اپنے علاقے دے بندے نو اس طرح شوق نال سننا ہے بہت بڑی عبادت ہے بڑی دعا ہے جڑی تواڈی دعا چلو ٹھیک ہو اجازت ہے میں دو تین گلاں کراں اے تساں دعا فرمائی تے مالکاں نے فیض عطا کر دیتا کہ میرے تے تواڈے نبی دنیا تے کتاب پڑھن نہیں آئے پڑھان آئے نے ہن ایک اور بھی نبی ہے جنہیں کتاب دا ذکر کیتے وہ سرکار عیسیٰ علیہ السلام توجہ وہ بھی دنیا تے پڑھنے نہیں آیا عیسیٰ علیہ السلام بھی دنیا تے بولو پڑھن نہیں آیا وہ بھی پڑھان آیا اگلی بات جدہ دنیا تے آئے اپنی پاک ماں دی پاک گود وچ آئے
बनी इसराइल ऐसे लोग जिन्हें हजारा नबी आए उन्हें घर मीटिंग की थी कि जाके मरियम को पूछिए ते सही तेरा प्यो भी चंगा घर मीटिंग की थी तेरा खानदान ताहिर ते मुताहिर ये बच्चा कि थुले घर मीटिंग की थी मीटिंग करके टुरे मां दी इस्मत दा गवाह बोले अम्मा तू उन्ना नाल नहीं बोलना सवाल तेरे ते करन दे मैं इस्मत दा गवाह बोलांगा बहुत अच्छा बहुत अच्छा मैं सच के जा अम्मा तू नहीं बोलना तेरी आवाज च भी इस्मत है तू इस्मत हसनैन दी मां को लू लईए तवज्जो नहीं की थी तुसा तेरी आवाज च भी इस्मत है तू नहीं बोलना वो आ गए आके उन्हें सवाल कीता साडे बच्चे तू लेके ज़हीफ तक बंदियां नु याद है सवाल मां ते कीता मां नहीं बोली गवाह बोले आए हाय गवाह बोले अदने मेरी मां ते सवाल न करो मेरे को पूछो मैं कौन हां सदके जावा मेथे सवाल करो मैं कौन हां एक उने च सियाना बंदा है उने आख्या जेड़ा मां दी गोद च बोले ओ साडे जिया नहीं होता ओहो हो पता नहीं किने वसूल की थी गल जियो जेड़ा मां दी गोद च बोले आमदी बोले ओ साडे जिया नहीं होता ओ क्योंकि कुछ अज्जा ज़हन रख दिया उन्हां नूं समझ ना आई कुछ अज्जा ते समझदे हो ना ना समझ सके फिर उन्हां सवाल कीता कि दसो तुसी कौन हो आए हाय पहला मां ते सवाल बोला मां दी गोद च उन्हें क्या दसो तुसी कौन हो सरकारे ईसा बोल के देने मैं अल्लाह दा बंदा ते किताब लेके आया आए हाय पता नहीं उन कौन समझेगा मैं किताब लेके आया एक किताब लेके आया पढ़ के नहीं सुनाई ओए होए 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 किताब लेके आए ओ खामोश हो गए आ जरा ईसा दे सरदारां दी गल सुन काबे च आए ही इस्मत दा गवाह नबुव्वत दा गवाह रिसालत दा गवाह